गांव के मौलवी साहब अपनी बीवी के हमरा उसे फुलत छोड़ आए थे। मौलवी कलीम अहमद सिद्दीकी फुलत के मशहूर आलिम दीन थे। वो कुछ दिन इनके घर में रही। उन्होंने एहतियात के तौर पर उसे अपनी बहन के यहाँ दिल्ली भेज दिया। वहाँ उसे अपनी मर्जी और पसंद का माहौल मिला, खलूस बड़ी मोहब्बत और चाहत मिली। वो मौलवी साहब की बहन को रानी फुप्पो कहती। रानी फुप्पो ने उसकी बेहतरीन तरबियत की। वो कमोपेश 1.5 साल दिल्ली में रही। फुल्लत और दिल्ली के क़याम ने उसे ऐसा मुसलमान बना दिया कि वो कुरान उला की औरत नज़र आने लगी। वो कुरान मजीद की तिलावत करती तो सुनने वालों को ऐसा महसूस होता कि कुरान नाज़िल हो रहा है। वो शिरक की शब तारीख में 14वीं का रोशन चाँद थी। वो प्यारी बच्ची अपने घर वालों से बहुत प्यार करती थी, खुसूसन माँ को वो दिलो जान से चाहती थी। मगर अल्लाह ताला की मोहब्बत के आगे सब मोहब्बतें पीछे रह गईं। उसकी माँ अक्सर बीमार रहती थी। एक रात उसने ख्वाब में देखा कि उसकी माँ मर गई है। आँख खुली तो उसे माँ की याद आई। माँ की हस्ती ही ऐसी है कि कोई उसे बुलाना भी चाहे तो नहीं बुला सकता। और फिर अल्लाह ताला ने काफर और मुशरक माँ तक की खिदमत का हुक्म दिया है। इस ख्वाब के बाद उसकी नींद उड़ गई। माँ की याद उसे तड़पाने लगी। वो ये सोचकर और रोने लगी कि उसकी माँ अगर बगैर ईमान लाए मर गई तो क्या होगा। इसकी चीखें सुनकर घर के सभी लोग उठ गए। उसे समझाया और तसल्ली दी। वक्ती तौर पर वो चुप हो गई, मगर ख्वाब को याद करके बार बार रोती रही। मौलवी कलीम अहमद सिद्दीकी को वो अब्बी जी कहती थी। वो अपनी माँ की याद में रोती और सिद्दीकी साहब से कहती, अब्बी जी मुझे माँ से मिलने के लिए घर जाने की इजाज़त दे दें। मौलवी साहब उसे समझाते, बेटी तुम्हारे घर वाले तुम्हें ज़िंदा नहीं छोड़ेंगे और मार देंगे या फिर तुम्हें हिंदू बना लेंगे। अपने ईमान को ख़तरे में महसूस करके वो रुक जाती, मगर कुछ दिन बाद माँ की याद आती तो फिर घर जाने की ज़िद करने लगती। उसने इस कदर इसरार किया कि मौलवी कलीम सिद्दीकी ने उसे अपनी माँ के पास घर जाने की इजाज़त दे दी और नसीहत की कि सिर्फ अपने घर वालों को इस्लाम की दावत देने की नीयत से जाओ। अगर तुम्हें अपने घर वालों से वाकई मोहब्बत है तो इस मोहब्बत का ये तकाजा और हक़ है कि तुम उन्हें इस्लाम की दावत दो और उनको दोज़ख की आग से बचाने की फ़िक्र और कोशिश करो। हीरा, जिसका इस्लामी नाम हिरा था, उसने कहा वो तो इस्लाम के नाम से भी चिढ़ते हैं, वो किसी सूरत इस्लाम कबूल नहीं करेंगे। मौलवी साहब बोले, जब अल्लाह इनके सीने को इस्लाम के लिए खोल देगा तो फिर वो कुफ्र और शिरक से भी इस तरह चिढ़ने लगेंगे जिस तरह इस्लाम से चिढ़ते हैं। मौलवी साहब ने मजीद कहा, बेटी कभी तुम भी तो इस्लाम से इसी तरह चिढ़ती थी जिस तरह अब शिरक से नफरत करती हो। अल्लाह ताला से दुआ करो और मेरे सामने अहद करो कि तुम अपने घर, अपनी माँ और घर वालों को दोज़ख से बचाने के लिए जा रही हो। अगर तुम इस नीयत से जाओगी तो अल्लाह ताला तुम्हारी हिफाजत करेगा, और अगर तुम्हें कोई तकलीफ़ पहुँचाई गई तो वो तकलीफ़ होगी जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। अगर तुम्हारे घर वालों ने तुम्हें मार भी दिया तो शहीद कहलाओगी, और शहादत जन्नत का मुख्तसर तरीन रास्ता है। मुझे यकीन है कि तुम्हारी शहादत तुम्हारे घर वालों के लिए हदायत का ज़रिया बनेगी। अगर तुम घर वालों को दोज़ख के अज़ाब से बचाने के लिए अपनी जान की कुर्बानी दे देती हो तो ये तुम्हारे लिए सस्ता मगर बेहतरीन सौदा होगा। मौलवी कलीम सिद्दीकी साहब ने हमें बताया कि घर की तरफ रवाना होने से कबल उसने 2 रकत नमाज पढ़ी, अल्लाह ताला के हजूर घर वालों को हदायत के लिए दुआ की और उन्हें दावत इस्लाम देने की बाकायदा नीयत की। हिरा दिल्ली से फुल्लत और वहाँ से घर पहुँची। उसे देखकर सब लोग आग बगोला हो गए। किसी ने उसका हाल ना पूछा। मैंने उसे जूतों और लातों से मारना शुरू कर दिया। वो नाजुक सी लड़की मार खाती रही और कहती रही, मैं अब मुसलमान हूँ, रब्बे अहद की मानने वाली हूँ। कोई मार और अजियत मुझे इस्लाम से नहीं हटा सकती। हम सज़ा को मज़ीद सख्त करते तो वो रोने और घबराने की बजाय हमें इस्लाम की दावत देती और मुसलमान होने को कहती। उसकी माँ सख्त बीमार थी। 2 माह बाद वो मर गई तो उसने इसरार किया कि दफन करने के लिए मेरी माँ की लाश को मुसलमानों के हवाले किया जाए, क्योंकि इसने मेरे सामने कलमा पढ़ा है। वो मुसलमान होकर मरी है, इसकी लाश जलाना जुल्म और ज़्यादती है। हम लोगों के लिए इसकी बात पर यकीन करना और मानना मुमकिन नहीं था। वो चीखती चिल्लाती रही और हमने उसकी माँ की लाश को जला दिया। इस पर किसी सख्ती का असर न हुआ और घर में हर रोज़ फसाद होने लगा। कभी वो अपने भाइयों को मुसलमान होने को कहती और कभी अपने बाप को। इस पर इस्लाम जुनून की तरह सवार था। तंग आकर हमने इसे इसके ननिहाल पहुंचा दिया। वहाँ भी उसने इस्लाम की दावत का काम जारी रखा। उसके मामू ने नरमी सख्ती हर तरह उसे समझाया और बिलाखिर वो भी इसकी मुसलमानी से आजज़ आ गए।
انہوں نے مجھے اور میرے بھائی کو بلایا اور کہا لامذہب کو ہمارے یہاں سے لے جاؤ، ہم لوگ اس کی باتیں سن سن کر عاجز آ گئے ہیں۔ ہماری پریشانی اس حد کو پہنچ گئی کہ ایک دن میں نے بجرنگ دل کے ذمہ داروں کے سامنے ساری صورتحال رکھی اور ان سے مشورہ طلب کیا۔ سب نے ہیرا کو مار ڈالنے کے لیے کہا۔ ہر ہندو اس کی موت کا خواہاں تھا۔ اس پیاری معصوم بچی کے لیے ہم میں سے کسی کے دل میں بھی ہمدردی اور چاہت نہ رہی تھی۔ ہم سب اس کے خون کے پیاسے ہو چکے تھے۔ وہ اب ہماری بچی بھی تو نہ رہی تھی، وہ تو مسلمانوں کی بچی بن چکی تھی۔ بجرنگ دل کے ذمہ داروں سے مشورہ کرنے کے بعد میں اپنے گاؤں آیا اور ایک دن ندی کے کنارے 5 فٹ گہرا گڑھا کھودا۔ پھر میں اور ہیرا کے والد اس کے ماموں کے ہاں گئے اور گاؤں چلنے کے بہانے اسے اپنے ساتھ لے آئے۔ ہم نے اسے بتایا کہ تیری بوا کے ہاں جا رہے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خواب کے ذریعے اسے اصل حقیقت اور ہمارے منصوبے سے آگاہ کر دیے تھا، اسی لیے وہ نہائی اور نئے کپڑے پہنے ہمارے سامنے آئی تو اس نے کہا چچا جان مجھے آخری نماز پڑھ لینے دو۔ اس نے نماز پڑھی اور خوشی خوشی ہمارے ساتھ چل دی۔ آج وہ دلہن کی طرح خوبصورت لگ رہی تھی۔ اس کے چہرے پر ایک نور اور معصومیت تھی، کوئی خوف اور ڈر نہ تھا۔ آبادی سے باہر نکل کر ہم نے راستہ تبدیل کیا، مگر اس نے نہ پوچھا کہ بوا کا گھر ادھر کہاں۔ ندی کے قریب پہنچ کر اس نے اپنے باپ سے پوچھا پتا جی آپ مجھے بوا کے گھر لے جا رہے ہیں یا پھر اپنے گھر؟ ہیرا کی اس دن کی باتوں کو یاد کرتا ہوں تو سینہ پھٹنے لگتا ہے اور آنکھوں سے خون کے آنسو بہنے لگتے ہیں۔ سمجھ میں نہیں آتا کہ میں ایمان کی اس چٹان کی داستان کو کیسے مکمل کروں، کہاں سے وہ حوصلہ لاؤں جو جرأت ایمانی کے اس معصوم پیکر کے آخری لمحوں کی داستان بیان کر سکیں۔ یہ داستان کیسے مکمل کروں؟ یہ داستان ہیرا کے ایمان و استقامت اور میرے ظلم و جبر کی داستان ہے، ہیرا کی بے مثال قربانی اور میری سفاکی و بے رحمی کی داستان ہے، تاریخ ہند کی ایک نو مسلمہ کے ناقابل شکست عزم کی داستان ہے، تو تاریخ انسانی کے بدترین انسان کی بدترین داستان بھی۔ میرے تھیلے میں 5 لیٹر پٹرول تھا۔ ہم اسے لے کر گڑھے کے قریب پہنچ گئے جو ایک روز پہلے کھودا گیا تھا۔ گڑھے کے کنارے کھڑے ہو کر تینوں نے گڑھے کو غور سے دیکھا۔ موت کے مڈلاتے سائے دیکھ کر بھی اس کے چہرے پر کوئی خوف نہ تھا۔ میں نے دھکا دے کر اسے گڑھے میں گرا دیا اور کہا تو ہمیں دوزخ کی آگ سے ڈرایا کرتی تھی، ہمیں اس آگ کے عذاب سے بچانا چاہتی تھی، لے آج اس نرک کا ذرا مزہ چکھ اور اگر بچ سکتی ہے تو ذرا بچ کے دکھا۔ میں نے سارا پٹرول اس کے جسم پر انڈیل دیا اور ماچس کی تیلی جلائی۔ میرے بڑے بھائی یعنی ہیرا کے والد کا دل بھر آیا اور وہ رونے لگے، مگر زبان سے کچھ نہ کہا۔ میں نے تیلی ہیرا پر پھینک دی اور آگ نے اس کے نئے کپڑوں اور جسم کو لپیٹ میں لے لیا۔ اب بھی اس کے چہرے پر کوئی خوف تھا، نہ زبان پر کسی قسم کی چیخ و پکار۔ آگ کے شعلوں میں اس نے آسمان کی طرف ہاتھ اٹھائے اور بلند آواز میں کہنے لگی اے میرے اللہ تو مجھے دیکھ رہا ہے نا، میرے اللہ تو مجھے دیکھ رہا ہے نا، میرے اللہ تو مجھ سے محبت کرتا ہے نا، اپنے ہیرا سے پیار کرتا ہے نا، میرے اللہ تو غار ہیرا سے بھی محبت کرتا ہے اور گڑھے میں جلتی ہوئی اس ہیرا سے بھی۔ اے اللہ تیری محبت و رضامندی کے بعد مجھے کسی اور کی محبت کی ضرورت نہیں۔ ہیرا چند لمحوں کے لیے خاموش ہوئی اور پھر زور زور سے کہنے لگی پتا جی اسلام ضرور قبول کر لینا، مسلمان ضرور ہو جانا، چچا مسلمان ضرور ہو جانا۔ ہم بے رحم پتھروں اور آگ کے شعلوں سے بڑھ کر ظالم تھے، وہ ہماری لگائی ہوئی آگ میں جلتے ہوئے بھی ہماری اخروی زندگی کا بھلا سوچ رہی تھی، وہ ہمیں سلامتی کا راستہ دکھا رہی تھی اور ہمیں اس کی ان باتوں پر بہت غصہ آ رہا تھا۔ میں حیران تھا کہ یہ کیسی بچی ہے کہ آگ میں جلتے ہوئے بھی اس نے اپنی زندگی کے لیے ہمارے آگے ہاتھ نہ پھیلائے، ایک بار بھی تو نہ کہا کہ پتا جی چچا جی مجھے بچا لو، مجھے معاف کر دو۔ اس کی باتوں اور نصیحتوں پر مجھے اس قدر غصہ آیا کہ میں نے اپنے بھائی کا ہاتھ پکڑا اور چل دیا۔ بھائی صاحب کے دل میں بیٹی کی محبت جاگ اٹھی، کہنے لگے ایک بار اور سمجھا کر دیکھ لیتے، شاید سمجھ جاتی۔ میں نے غصے میں سخت رد عمل کا اظہار کیا تو وہ خاموش ہو گئے۔ ہیرا کی آخری آواز جو ہمارے کانوں میں پڑی وہ لا الہ الا اللہ کی تھی۔ ہم نے اسے زندہ جلا دیا۔ سورہ بروج میں مذکور خندق والے جلتے مسلمانوں کو دیکھ کر اگر کہکا لگا رہے تھے تو میں بھی اپنے مذہبی فریضے کی ادائیگی پر بہت خوش تھا۔ وہ بھی پتھر دل سفاک تھے اور میں ان سے بڑھ کر سفاک تھا کہ میرے سامنے میری بھتیجی جل رہی تھی۔ آج جب میں ہیرا کی زندگی کے آخری لمحات کو تصورات میں لاتا ہوں تو میرا پتھر دل بھی ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا ہے۔ اس کے منہ سے نکلے آخری الفاظ
اور آگ کے شعلوں میں دی جانے والی اسلام کی دعوت کا سوچ کر میں ریزہ ریزہ ہو جاتا ہوں اور اپنی ذات سے نفرت کی آگ مجھے جلانے لگتی ہے۔ اس نفرت کی آگ کے شعلے خندق کی آگ کے شعلوں سے بھی زیادہ گرم اور اذیت ناک بن جاتے ہیں۔